फैसलाबाद टेक्सटाइल इंडस्ट्री मालिकान मसाइल की दलदल में फंस गए। कैप्टो पावर प्लांट्स के जरिए बिजली बनाने वाले फैक्ट्री मालिकान के लिए नई परेशानी। विफाकी हुकूमत का गैस बहरान पर काबू पाने के लिए कैप्टो पावर प्लांट्स को सुई गैस की फराहमी बंद करने के लिए इकदामात। इंडस्ट्री का पहिया चलाने के लिए फैसलाबाद की 110 फैक्ट्रीज कैप्टो पावर प्लांट के जरिए बिजली बना रही हैं। फैसलाबाद हाइपेटाइटिस के मरीजों की तशखीस में सुस्ती बरतने लगी। रिपोर्ट्स के मुंतजिर दर्जनों मरीजों की दुहाइयां। कहा सैंपल भिजवाए 2 माह गुजर गए मगर रिपोर्ट नहीं मिली, इलाज कैसे करवाएं। अस्पतालों की ओपीडी में कायम हाइपेटाइटिस क्लिनिक भी बेहतर सहूलियात देने में नाकाम। स्कूल निजकारी, रेगुलराइजेशन और भर्तियों के मामले पर असातिज़ा का एहतजाज। स्कूलों में एंटी डेंगी सरगर्मियों का भी बाइकआउट। फैसलाबाद के 593 स्कूलों ने इंसदादे डेंगी की एक भी तस्वीर अपलोड न की। महकमा तालीम ने 0 एंटी डेंगी सरगर्मियों पर रिपोर्ट जारी कर दी। हुकूमत और असातिज़ा शहर डेंगी के हवाले करने लगे। चिन्योट में टीचर्स हड़ताल के बायस इंसदादे डेंगी सरगर्मियां ना होने के बराबर। महकमा तालीम ने 20 से ज़ायद स्कूल्स के सरबराहान और असातिज़ा से जवाब तलब कर लिया। हुकूमत मैं ना मानू वाली रिट पर कायम। चिन्योट में असातिज़ा का एहतजाज बढ़ा तो स्कूलों की निजकारी में मजीद तेजी आ गई। जिला भर में अब तक 86 प्राइमरी स्कूलों को प्राइवेट कर दिया गया। आउटसोर्स किए गए 11 स्कूलों में कोई टीचर ही नहीं। महकमा तालीम जंग टपाओ पॉलिसी पर अमल पैरा। कॉलेजेस में तदरीसी अमल आर्जी असातिज़ा की सपोर्ट। जिला भर में 25 मज़ामीन की 127 नशिस्तें तैनातियों की मुंतज़र। रियाजी, इकनॉमिक्स, एजुकेशन, फिजिक्स, केमिस्ट्री और साइकोलॉजी के असातिज़ा मौजूद ही नहीं। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट विजिटिंग टीचर से काम चलाने लगा। मुस्तहिक खातीन से पैसे बटोरने पर चेयरपर्सन BISP सेंटर रुबीना खालिद बरहम। यूनियन काउंसिल डीडीवाला सेंटर में खातीन को जमीन पर बिठाने और बदसलूकी करने पर असिस्टेंट जहीर अब्बास, डायरेक्टर अली रजा, ऑपरेशनल जुबैर अमीन भी की सरजनिश। अलफतेह कॉम्प्लेक्स में सहूलियात मजीद बेहतर करने पर जोर दिया। पैसे लेकर कार्ड पकड़ने पर माजिद नामी शहरी को फौरी गिरफ्तार करवाया। हर औरत से 1000 रुपये लिए जाते हैं। खातून का इल्जाम पैसे न देने पर बार बार चक्कर लगाते हैं लेकिन रकम नहीं मिलती। हमारी जो ये बेनिफिशरीज हैं, जो खवातीन हैं, इनको जो पैसे हैं वो बगैर कटौती के और जो है बहुत इज्जत एहतराम से दिए जाते हैं। मेरा फील्ड में आने का मकसद भी यही है कि मैं खुद जाके लोगों की जो तकालीफ हैं उसका मैं अंदाज़ा लगा सकूं, क्योंकि दफ्तर में बैठ के आप नहीं बता सकते कि वहाँ आपको सब अच्छा की रिपोर्ट मिलती है। प्रॉपर्टी बिजनेस में बहरानी कैफियत में जाने का खदशा। FBR का गैर मनकूला जायदादों की कीमतों में 75% इजाफे का फैसला। FBR की मुतय्यन करदा कीमतों पर प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर विद होल्डिंग टैक्स वसूल किया जाएगा। फैसलाबाद जड़ामला रोड के रिहायशियों का सब्र जवाब दे गया। वासा के खिलाफ जिला कौंसिल चौक में सरापा एहतजाज। सीवरेज का पानी घरों की बुनियादों में दाखिल हो चुका। मुजाहिरीन का 24 घंटे में सीवरेज का पानी ना निकालने पर धरना देने की धमकी। पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहानात कड़ी निगरानी में होंगे। फैसलाबाद के इम्तिहानी मराकज पर आज से इतवार 13 अक्टूबर तक दफा 144 नाफिज। इम्तिहानी मराकज के गिर्द गैर मुतल्लिका अफराद की नकलो हरकत पर पाबंदी आयद। महकमा दाखिला पंजाब ने दफा 144 के नफाज का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कानून के रखवाले ही कानून की धज्जियां उड़ाने लगे। कस्टम एहलकार पेट्रोलियम मसनूआत की स्मगलिंग में मुलव्वस। कलेक्टर कस्टम इन्फोर्समेंट मुल्तान महरीन नसीम ने तहकीकात शुरू कर दी। असिस्टेंट कमिश्नर गोजरा नुमान अली डोगर को OSD बना दिया गया। कामरान अशरफ असिस्टेंट कमिश्नर गोजरा तैनात। महकमा SNGAT ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया।
ڈپٹی کمشنر ٹوبہ محمد نعیم صدر کی زیر صدارت پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس ڈیو انڈسٹریز عارف حسین نے کارکردگی کے بارے میں تفصیلی بریف کیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ رواں ماہ میں 4097 انسپیکشنز کی گئیں، 12 لاکھ روپے سے زائد جرمانہ، 19 گرام فروشوں کو گرفتار کیا گیا۔ پاکستان کے مانچسٹر کی روڈ سیکٹر اسکیمیں کھٹائی میں پڑ گئی، سڑکوں کی بحالی کے لیے کروڑوں کے فنڈز ملے مگر کام نہ ہو سکا۔ ڈچکوٹ پینسرا روڈ 34 کروڑ لاگت سے سڑک کی بحالی کا کام بھی تاخیر سے شروع نہ ہوئی۔ ڈھینگا پھاٹک تا چک نواسی عباس پور سر شمشیر روڈ کی بحالی پر بھی کام کا آغاز نہ ہو سکا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ صحت کو 2 کروڑ روپے مالیت کی ادویات کی کھیپ موصول، OSR نمکیات کے 67,000 پیکٹ، اینٹی بائیوٹک ادویات کی 3 لاکھ سے زائد گولیاں انتظامیہ نے وصول کر لی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کا مشن، چیئرمین انسپیکشن اینڈ مانیٹرنگ بابر علاؤدین فیصل آباد پہنچے۔ کمشنر سلور سعید اور RPO عابد خان نے بریفنگ دی۔ چیئرمین انسپیکشن اینڈ مانیٹرنگ کی زیر صدارت اجلاس واسا بلدیہ PHA سربراہان نے بریف کیا۔ بابر علاؤدین نے کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز کی توجہ شہری سہولتوں پر ہے۔ سینیٹر روبینہ خالد کا چیمبر آف کامرس کا دورہ، کہا پاکستان کی ترقی کے لیے صنعتکاروں کا ساتھ ضروری ہے۔ چیمبر آف کامرس کے صدر ریحان نسیم بھراڑا کا شرکاء سے خطاب، کہا 1 سال میں 12 ملین لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ فیصل آباد ملکی برآمدات میں ایک بڑا حصہ ڈال رہا ہے۔ BISP میں رجسٹرڈ خواتین کے لیے بڑی خوشخبری، خواتین کو ایک ساتھ میں بھی 5% ڈسکاؤنٹ پر ای بائکس ملیں گی۔ نائب صدر فیصل آباد چیمبر آف کامرس شاہد ممتاز کی چیئرپرسن BISP روبینہ خالد کو بڑی آفر، کہتے ہیں فیکٹری ملازم خواتین بھی سہولت سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ خواتین جو ہے وہ جو ورکنگ وومنز ہیں وہ مختلف اداروں میں کام کرتی ہیں جہاں انہیں ٹرانسپورٹ کا بہت مسئلہ ہے، وہ گھر سے 2 گھنٹے پہلے نکلتی ہیں، پھر جب فیکٹری سے چھٹی ہوتی ہے، بعض فیکٹریوں کی تو اپنی ٹرانسپورٹ ہے لیکن اس کے باوجود انہوں نے پھر ایک شفٹ ختم ہوئی، دوسری ختم ہوئی، جو 2 گھنٹے وہاں سے ان کا سارے دن میں جو ہے نا وہ 8 گھنٹے کام کرتی ہیں اور 4 گھنٹے جو ہے نا ان کا ٹریول کرتی ہیں۔ تو میں نے ان کو یہ آفر کیا ہے کہ جس طرح پنجاب گورنمنٹ نے ای بائکس کا سلسلہ شروع کیا ہے تو آپ اسپیشلی خواتین کے لیے جو ہے نا وہ ای بائکس کا کوئی پروگرام لے کے آئیں، ہمارے ساتھ ڈیٹا شیئر کریں۔ چیئرپرسن بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سینیٹر روبینہ خالد کا فیصل آباد گارمنٹ سٹی کا دورہ، فیکٹری میں خواتین کو ہنرمند بنانے کے حوالے سے بریفنگ دی۔ سینیٹر روبینہ خالد نے گارمنٹ سٹی میں سہولیات کا جائزہ لیا، کمپنی کے ساتھ مل کر سکل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ شروع کرنے پر بھی غور۔ سینیٹر روبینہ امجد سٹی صدر رانا نعیم دستگیر خان کے ڈیرے پر پہنچ گئی۔ خواتین کارکنوں سے ملاقات کی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری پنجاب نور النساء ملک ڈویژنل صدر سکینہ چودھری اور ضلعی صدر اور دیگر عہدیداران کی شرکت۔ کفل ٹوٹا، خدا خدا کر کے شہریوں کو 3 ماہ سے رکے پاسپورٹ موصول ہونے لگے۔ نارمل پاسپورٹ کا ٹوٹل بیک لاگ بھی آئندہ 3 ہفتوں میں ختم ہونے کا امکان۔ سٹی 41 بنا ٹوبہ ٹیکسنگ کے مریضوں کی آواز، ڈسٹرکٹ ہسپتال کی ایمرجنسی کے لیے 10 اسٹریچر اور 6 ویل چیئرز فراہم کر دی گئی۔ جنگ میں ذہنی اور نفسیاتی بیماریوں سے بچاؤ بارے ہفتہ آگاہی، طبی ماہرین نے شہریوں کو ذہنی اور نفسیاتی بیماریوں سے آگاہ کیا۔ ماہرین کا ذہنی اور نفسیاتی بیماریوں سے بچاؤ کے لیے بروقت ماہر نفسیات سے رجوع کرنے کا مشورہ۔ فیصل آباد کے بعد چنیوٹ پر ڈینگی مچھر کی افزائش کا خطرہ منڈلانے لگا۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ڈینگی آگاہی واک، ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کی خصوصی شرکت۔ فیصل آباد ہول سیل کلاتھ ہاؤس ایسوسی ایشن کی تقریب حلف برداری، سرپرست اعلیٰ شیخ محمد یوسف موتی اور دیگر کی تقریب میں شرکت۔ آج ہر ملک میں لڑکیوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں لڑکیاں مسائل کا شکار،
चिंडियोट के चक 13 में तालिबात खुले आसमान तले तालीम हासिल करने पर मजबूर। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में अंडों के आलमी दिन की मुनासबत से तकरीब, पोल्ट्री सेक्टर और माहिरीन सेहत हजरात की खुसूसी शिरकत, अंडों की अफादियत और ग़िज़ाई अहमियत पर रोशनी डाली गई।